बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मोहतरम नाजरीन, अल्लाह ताला ने बनी नौ इंसान की रहनुमाई के लिए कमोबेश 1,24,000 अंबिया अलैहिमुस्सलाम को मबूस फरमाया। आज की वीडियो में हम जिस पाक हस्ती के बारे में जिक्र करने जा रहे हैं उनका इसमें ग्रामी है हजरत शीश अलैहिस्सलाम। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी हर नई मालूमाती वीडियो आप तक पहुंच सके। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। आपके जहन में कोई भी सवाल हो तो उसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। इंशाअल्लाह आपके हर सवाल का जवाब जरूर मिलेगा। हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे काबील ने अपने भाई हाबील को कत्ल कर दिया तो अल्लाह ताला ने उसे कव्वे के जरिए भाई की लाश दफनाने का तरीका बताया, जिस पर अमल करते हुए उसने लाश दफना दी। अब उसे अपने वालिद के गुस्से का खौफ था। इस मौके पर शैतान ने काबील को घर से भाग जाने की तरकीब दी, क्योंकि उसे ये खौफ लाहक था कि अगर काबील हजरत आदम अलैहिस्सलाम के पास रहा तो कहीं तौबा और इस्तगफार के बाद दोबारा राह हक पर न आ जाए। चुनाचे इस शैतान ने काबील से कहा, अब तुझे तेरे वालिद जिंदा नहीं छोड़ेंगे, तुझे कत्ल कर डालेंगे, तो यहाँ से भाग जा। काबील को तो पहले ही इस बात का खौफ था, लिहाजा वो यमन फरार हो गया, जहाँ उसने सुकूनत इख्तियार की और बाद अज़ां उसने शादियां भी की जिनसे औलादे कसीर पैदा हुई। काबील ने अपने वालिद के दीन हक से बगावत करके पहले आतिश परस्ती शुरू की, फिर शैतान ने उसे पत्थर से बुत बनाने का तरीका सिखा दिया। यूं काबील और इसकी औलाद ने एक अल्लाह को छोड़कर बुत परस्ती शुरू कर दी। दुनिया में कत्लो गारत, हसद व फसाद और बुत परस्ती की बुनियाद काबील ही ने रखी। हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुनिया में जब भी कोई जुल्म से कत्ल होता है तो उसका एक गुनाह हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे काबील की गर्दन पर जरूर होता है, इसलिए कि ये वो शख्स है जिसने जालिमाना कत्ल की इब्तिदा की और ये नापाक तरीका जारी किया। हजरत आदम अलैहिस्सलाम को जब बेटे के कत्ल की खबर मिली वो बहुत गमजदा हो गए, क्योंकि हाबील निहायत सआदतमंद था। हजरत आदम अलैहिस्सलाम को उम्मीद थी कि वो अल्लाह के दीन को आगे बढ़ाने में उनका मुआविन और मददगार साबित होगा। नीज बाज रिवायात के मुताबिक हाबील की शहादत का बुनियादी सबब यही था कि काबील को भी अंदाजा हो चुका था वालिद के बाद नबुवत का ताज नेक सीरत हाबील ही के सर सजेगा, और इसी हसद ने उसे भाई के कत्ल पर उभारा। हाबील के कत्ल के बाद हजरत आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हव्वा अलैहिस्सलाम बहुत उदास रहा करते और बेटे को याद करके घंटों आंसू बहाया करते थे। हजरत आदम अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला से दुआ फरमाया करते थे कि अल्लाह मुझे ऐसी औलाद अता फरमा जो तेरे दीन को दुनिया में फैलाने में मेरी मुआविन और मददगार हो, और मेरे बाद भी तेरे पैगाम को दुनिया में आम करे, मेरी सही जानशीन हो और दुनिया में तेरी वहदानियत की अलमबरदार हो। अल्लाह ताला ने अपने प्यारे नबी की दुआओं को शर्फ़े कबूलियत बख्शा और एक नेक साले बेटे की बशारत से मुतला फरमाया। चुनाचे कुछ ही अरसे बाद हजरत शीश अलैहिस्सलाम पैदा हुए। हजरत आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हव्वा उनकी पैदाइश पर बेहद खुश थे। ये हजरत आदम अलैहिस्सलाम के तीसरे बेटे थे और उस वक्त उनकी उम्र 130 साल थी। अम्मा हव्वा अलैहिस्सलाम ने साहिबजादे का नाम शीश रखा, जिसके अरबी में मनीज़े अतिया खुदावंदी के हैं, यानी अल्लाह ताला की जानिब से अता किया गया खूबसूरत और खूब सीरत तोहफा। हजरत शीश अलैहिस्सलाम हुस्नो जमाल, शक्लो सूरत और आदातो अतवार में अपने वालिद से बहुत ज्यादा मुशाबिह थे। हजरत आदम अलैहिस्सलाम और हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम को आपसे बहुत मोहब्बत थी। हजरत आदम अलैहिस्सलाम हजरत शीश अलैहिस्सलाम को हर वक्त अपने साथ रखते थे, क्योंकि आपको इस बात का इल्म हो चुका था कि उनकी औलाद में से ये बच्चा उनका जानशीन होगा। चुनाचे उन्होंने शुरू ही से उनकी तरबियत पर खुसूसी तवज्जो दी। आप हजरत शीश को जन्नत का अहवाल सुनाते, अच्छे और बुरे की पहचान करवाते। जूं-जूं हजरत शीश अलैहिस्सलाम बड़े होते गए, उनकी पोशीदा सलाहियत और वालिदैन की तालीम और तरबियत रंग लाती रही। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने उनको दरसो तदरीस और वाज़ो तबलीग के खूबसूरत और मुनफरिद तरीके सिखाए, उन्हें दिनों रात की घड़ियों की पहचान करवाई, इन औकात में होने वाली इबादतों की तालीम दी। इसके अलावा तूफान नूह के बारे में भी आगाह किया, जो कुछ अरसे बाद आना था।
حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا علیہ السلام کو حضرت شیش علیہ السلام سے بڑی امید تھی، جس کی بڑی وجہ یہ تھی کہ ان کا ایک بیٹا قتل ہو گیا تھا، دوسرا شیطان کا پیروکار بن کر کفر کے راستے پر چل نکلا تھا۔ اب اللہ کے دین کو آگے پھیلانے اور شیطان کے شر کا مقابلہ کرنے کے لیے حضرت آدم علیہ السلام کے بعد حضرت شیش علیہ السلام ہی تھے۔ چنانچہ جب حضرت آدم علیہ السلام کی وفات کا وقت قریب آیا تو انہوں نے حضرت شیش علیہ السلام کو اپنا خلیفہ اور جانشین نامزد کیا۔ 960 برس کی عمر میں حضرت آدم علیہ السلام نے وفات پائی۔ حضرت شیش علیہ السلام نے حضرت جبریل امین کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق والد حضرت آدم علیہ السلام کی تدفین کی۔ اللہ رب العزت نے حضرت شیش علیہ السلام کو نبوت کے عظیم منصب پر فائز فرمایا اور کثیر سے نوازا۔ پھر یہ ان کی اولاد نہایت فرمانبردار اور نیک بھی تھی، جو اپنے والد کے ساتھ بلیغ دین کے کاموں میں مصروف رہتی۔ روایت میں ہے اللہ تعالیٰ نے اپنے پیغمبروں پر 100 صحیفے نازل کیے اور 4 کتابیں۔ ان 100 صحیفوں میں سے 50 صحیفے حضرت شیش علیہ السلام پر اترے۔ ابن کثیر گو کے قرآن کریم میں جن 25 انبیاء کرام علیہ السلام کے اسماء گرامی مذکور ہیں، ان میں حضرت شیش علیہ السلام کا نام شامل نہیں، تاہم احادیث مبارکہ میں ان کے نبی ہونے کا صراحتاً ذکر ہے۔ حضرت شیش علیہ السلام نے اپنی پوری زندگی والد کی دی ہوئی تربیت کے تحت اللہ تعالیٰ کے دین کی سربلندی میں صرف کی۔ آخری عمر میں زیادہ ضعیف ہونے کی وجہ سے گوشہ نشین ہو گئے تھے، لیکن اولاد آپ علیہ السلام کے کام کو آگے بڑھاتی رہی۔ حضرت شیش علیہ السلام عبرانی میں سیت یا شیس کا شمار اللہ کے ان پیغمبروں میں ہوتا ہے جو حضرت آدم علیہ السلام کے بعد انسانیت کی رہنمائی کے لیے مبعوث ہوئے۔ آپ کا ذکر قرآن کریم میں صراحتاً نہیں ہے، لیکن احادیث مبارکہ میں آپ کے نبی ہونے کا ذکر موجود ہے۔ روایت ہے کہ آپ شکل و صورت اور عادات و اطوار میں اپنے والد حضرت آدم علیہ السلام سے بہت زیادہ مشابہت رکھتے تھے۔ بعض روایات میں یہ بھی ملتا ہے کہ آپ کی پیدائش جڑواں نہیں ہوئی تھی، جبکہ حضرت آدم کی دیگر اولاد جڑواں پیدا ہوتی تھی۔ حضرت آدم علیہ السلام کو یہ علم ہو چکا تھا کہ حضرت شیش علیہ السلام ہی ان کے جانشین اور نبی ہوں گے، اس لیے انہوں نے آپ کی تربیت پر خصوصی توجہ دی۔ حضرت آدم علیہ السلام نے حضرت شیش علیہ السلام کو جنت کے احوال سنائے، اچھے اور برے کی پہچان کروائی اور انہیں درس و تدریس کے منفرد طریقے سکھائے۔ انہیں دنوں رات کی گھڑیوں اور ان میں کی جانے والی عبادتوں کی تعلیم دی گئی۔ آپ کو طوفان نوح کے بارے میں بھی آگاہ کیا جو مستقبل میں آنا تھا۔ حضرت آدم علیہ السلام نے انہیں تقویض اور دین حق کو تھامے رکھنے کی وصیت فرمائی۔ ایک روایت کے مطابق حضرت آدم علیہ السلام نے حضرت شیش کو یہ بھی وصیت فرمائی کہ جب بھی کوئی پریشانی آئے تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھنا، کیونکہ آپ نے عرش کے پائے پر بھی ان کا نام لکھا دیکھا تھا۔ حضرت آدم علیہ السلام کی وفات کے بعد جو 960 برس کی عمر میں ہوئی، حضرت شیش علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے نبوت کے عظیم منصب پر فائز فرمایا۔ حضرت شیش علیہ السلام نے اپنی پوری زندگی اللہ تعالیٰ کے دین کی سربلندی میں صرف کی اور لوگوں کو توحید کی طرف بلایا۔ اولاد اور جانشینی۔ حضرت شیش علیہ السلام کی اولاد نیک اور فرما بردار تھی، جو دین کی تبلیغ کے کاموں میں آپ کی معاونت کرتی تھی۔ آپ کے سب سے بڑے بیٹے کا نام انوش تھا، جو بعد میں آپ کے جانشین بنے۔ انوش کے بعد ان کے بیٹے کینن، پھر ملائیل، پھر یارد اور پھر اخنوخ، جو بعد میں حضرت ادریس علیہ السلام کے نام سے جانے گئے، نے دین کی ذمہ داری سنبھالی۔ اس طرح انبیاء کا یہ سلسلہ حضرت شیش علیہ السلام کے ذریعے آگے بڑھا۔ حضرت شیش علیہ السلام نے 912 سال کی عمر پائی اور اپنی پوری زندگی اللہ کے دین کی سربلندی اور لوگوں کی رہنمائی میں گزاری۔ آپ نے اپنی آخری عمر میں زیادہ ضعیف ہونے کی وجہ سے گوشہ نشینی اختیار کر لی تھی، لیکن آپ کی اولاد نے آپ کے کام کو جاری رکھا۔ حضرت شیش علیہ السلام کے مدفن کے بارے میں مختلف روایات ملتی ہیں۔ بعض مورخین کے مطابق آپ کی قبر کوہ ابو قبیس مکہ میں حضرت آدم علیہ السلام کے پہلو میں ہے۔ کچھ روایات یہ بھی بتاتی ہیں کہ آپ کو لبنان کے علاقے بعلبک میں دفن کیا گیا، جہاں آج بھی نبی شیش کے نام سے ایک بڑا مقبرہ موجود ہے۔ کچھ دیگر روایات میں ہندوستان کے اجودھیا اور سری لنکا کوہ آدم میں بھی آپ کی قبر کا ذکر ملتا ہے، لیکن یہ تمام روایات یقینی نہیں ہیں۔ حضرت شیش علیہ السلام کی زندگی بنی نوع انسان کے لیے اللہ کی وحدانیت، صبر،
और ईमान की मजबूती का एक बेहतरीन नमूना है और आपने हजरत आदम अलैहिस्सलाम की विरासत को बेहतरीन अंदाज में आगे बढ़ाया। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। आपके जहन में कोई भी सवाल हो तो उसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, इंशाअल्लाह आपके हर सवाल का जवाब जरूर मिलेगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी हर नई मालूमाती वीडियो आप तक पहुंच सके।